बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हमारे पास नहायत ही शानदार खबरें हैं। सबसे पहले तो हम आपको ये बताएंगे कि पाकिस्तान पर इस वक्त कितना कर्ज है। पाकिस्तान के मौजूदा कर्ज के बारे में आपको बताएंगे और फिर आपको बताएंगे कि अब ये कर्ज माफ़ होने वाला है और किस प्लान के तहत ये कर्ज माफ़ होने वाला है और इससे पाकिस्तान पर किसी का एहसान भी नहीं होगा। दूसरी खबर आपको देंगे जो आपको हैरान कर देगी। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने यूएस से कॉल लेने से इनकार कर दिया है और ये कहकर इनकार किया है कि अगर पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म से बात करनी है तो अमेरिका के सदर को ख़ुद कॉल करनी होगी। पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म किसी सेक्रेटरी से बात नहीं करेगा। और तीसरी खबर भी इसी तरह शानदार है। जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है हम बरतानिया को फॉलो कर रहे हैं। जब से बरतानिया हमें छोड़ के गया है हम उन्हीं को फॉलो कर रहे हैं। आज पहली बार ऐसा हुआ है कि बरतानिया ने पाकिस्तान को फॉलो करने का ऐलान किया है और बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म ने इमरान खान को सैल्यूट किया है। तो डिटेल्स आपको बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। नाजरीन, जब मुशर्रफ ने इक़्तिदार छोड़ा था उस वक्त पाकिस्तान पर कर्ज़ों का बोझ 4000 अरब का था। उसके बाद जरदारी की हुकूमत आई तो जब जरदारी ने इक़्तिदार छोड़ा तब ये बोझ 14000 अरब का था। इसको भी कंट्रोल किया जा सकता था, इसको भी कम किया जा सकता था। लेकिन जब नवाज शरीफ की हुकूमत आई तो कर्ज़ों में तारीख़ी इजाफा हुआ। पिछले 70 सालों में इतने कर्जे नहीं लिए गए थे जितने नवाज शरीफ के दौर में लिए गए। और जब नवाज शरीफ ने इक़्तिदार छोड़ा तब इन कर्जों का बोझ पाकिस्तान पर 32,000 अरब का था और ख़जाने भी खाली थे। खाली तो क्या बल्कि खसारे में थे। इमरान खान के दौर में भी ये बोझ पाकिस्तानी अवाम से कम नहीं हुआ बल्कि मज़ीद बढ़ा और इस वक्त पाकिस्तान पर जो कर्ज़ों का बोझ है वो 44,000 अरब का है। लेकिन इमरान खान हुकूमत का कहना है कि हमने कर्ज़ों का सूद, कर्ज़ों की किस्तें अदा करने के लिए नए कर्जे लिए हैं, वरना पाकिस्तान दिवालिया हो जाता जो प्लान था। और इमरान खान के दौर इक़्तिदार में कर्ज कम लिया गया है, अदायगियाँ ज़्यादा की गई हैं। लेकिन उसके बावजूद कर्ज़ों में क्यों इजाफा हुआ है? क्योंकि उन अदायगियों में बड़ी मिकदार सूद की हुआ करती है। और दूसरी वजह यह है कि डॉलर का रेट बहुत ऊपर चला गया था। उस वक्त अगर आप पर $100 का कर्ज हुआ करता था तो आपने 100 रुपये, 105 रुपये में उसकी अदायगी करनी होती थी। अब वही $100 की अदायगी आप 150 रुपये में करेंगे। और डॉलर आप सब जानते हैं कि इसहाक डार ने मसनूई तरीके से डॉलर के रेट को रोका हुआ था जो पाकिस्तान की मईशत की तबाही का बाइस बना। तो ऐसे तो नहीं चल सकता कि हम कर्ज ले लेकर कर्जे वापस करते रहें। इसलिए इमरान खान के दौर इक़्तिदार में बेशुमार नए प्रोजेक्ट्स लगे हैं जिससे आने वाले चंद सालों में हमें इनकम आना शुरू हो जाएगी और हम अपनी कमाई से जब कर्जे वापस कर सकेंगे तभी हम अपने पैरों पर खड़े होंगे। और इसके अलावा जब इमरान खान इक़्तिदार में आए तो जो फौरी अदायगियाँ करनी थी, फौरी अदायगियाँ वो अदायगियाँ जो अगर आप नहीं करेंगे तो आपने जो असासे गिरवी रखवाए हैं वो आपको देने पड़ेंगे, यानी आप दिवालिया हो जाएंगे। वो अदायगियाँ अदा करने के बाद पाकिस्तान के पास 7 अरब डॉलर के ज़र मुबादला के ज़खायर थे और ये ज़खायर इस वक्त पाकिस्तान के पास 23 अरब डॉलर से तजावज़ कर चुके हैं। अब आते हैं ये कर्ज़े माफ़ कैसे हो रहे हैं। पाकिस्तान पर इस वक्त टोटल 106 अरब डॉलर्स के कर्ज़े हैं। पेरिस क्लब का एक कानून है कि अगर आप ऐसे काम करते हैं जिससे माहौलियाती आलूदगी में कमी लाई जा सके तो आपके कर्जे भी माफ़ होते हैं बल्कि आपको पैसे, आपको रकूम भी अदा की जाती हैं। पेरिस क्लब में जर्मनी, बरतानिया, कनाडा, इटली समेत 22 मेंबर कंट्रीज़ हैं और इनके जो मजमूई कर्ज है पाकिस्तान पर वो 11.5 अरब डॉलर्स का है। अब पेरिस क्लब के कवानीन के मुताबिक पाकिस्तान का ये कर्जा माफ़ कराया जा सकता है और अगर पेरिस क्लब ने इतना बड़ा कदम उठाया तो बाकी कर्जे भी माफ़ हो सकते हैं। और ये पाकिस्तान की रिक्वेस्ट पर नहीं, पेरिस क्लब के कवानीन के मुताबिक होगा। अगर आपको अपने मुल्क की फ़िक्र होती है तो आप इस तरह की चीज़ें ढूंढते हैं कि हम पर ये बोझ है, ये बोझ कैसे कम किया जाए। और अगर आपको सिर्फ अपनी फ़िक्र होती है तो आप ये ढूंढते हैं कि कहाँ से मज़ीद कर्ज मिले, कहाँ से हमारी जायदादों में मज़ीद इजाफा हो और इस 5 सालों में हम ज़्यादा से ज़्यादा किस तरह से लूटें।
لہٰذا عمران خان کو یہ پریشانی بڑی دیر سے لاحق ہے اور وہ اس پر کام کر رہے ہیں، اور اب انہوں نے یہ پلان بنا لیا ہے اور اس پلان پر کام کرنا شروع کر دیا ہے، اور ایک ٹیم بھی بنا لی ہے جو اس پلان پر دن رات کام کرے گی۔ اس پلان میں ایک تو پاکستان کے قرضے معاف کرانا ہے، دوسرا یہ کہ پاکستان کے قرضوں کو ڈالرز کی بجائے روپوں میں کنورٹ کیا جائے، کیونکہ ڈالر کا ریٹ بڑھتا ہے تو پاکستان کے قرضے بھی بڑھ جاتے ہیں، اور یہ بھی پیرس کلب کے قوانین کے تحت ہی ہوگا، اور پاکستان اس سب کا حقدار ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ پاکستان نے اتنا کام کیا ہوا ہے کہ عالمی ماحولیاتی کانفرنس کی میزبانی پاکستان کو ملی ہے، اور گرین انیشیٹو کے لیے جو وابڈا کے 50 کروڑ کے بانڈز کی بولی تھی وہ 2 سے 3 ارب ڈالرز پر جا کر رکی، تو پاکستان کو اضافی رقوم بھی مل سکتی ہیں، اور پاکستان میں ہزاروں کی تعداد میں نوکریاں بھی بڑھ رہی ہیں۔ اور اب آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ ان ممالک کا پاکستان پر احسان نہیں بلکہ پاکستان کا ان ممالک پر احسان ہے۔ وہ کیسے؟ کیونکہ پاکستان میں تو انڈسٹری نہیں ہے، پاکستان ماحول کو آلودہ کرنے والے ممالک میں شامل نہیں ہے، پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جو ماحول کی آلودگی سے متاثرہ ہیں۔ انڈسٹریز یہ لوگ لگا رہے ہیں جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، اور متاثر ہم ہو رہے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان نے یہ سب کچھ اپنے لیے کیا، کیونکہ اس سے پہلے پاکستان میں یہ چیزیں کوئی سوچتا ہی نہیں تھا۔ بجلی کیسے بنانی ہے، مہنگے مہنگے کانٹریکٹس کیے گئے، اپنی کمیشنوں کو دیکھا گیا، یہ کسی نے نہیں سوچا کہ ایسے اقدامات کیے جائیں کہ بجلی کی ضرورت کم پڑے، توانائی کی ضرورت کم ہو جائے، درخت لگیں، بارشیں ہوں، آلودگی کم ہو، بیماریاں کم ہو، جو آپ کروڑوں کا بجٹ لگاتے ہیں صحت پر، اور پھر کسی بھی ترقی یافتہ ملک کے لیے ضروری ہے کہ اس کی 25% زمین پر درخت لگے ہوں۔ پاکستان میں صرف 5.7% زمین پر درخت لگے ہوئے ہیں، تو درخت لگانے سے بلا شبہ پاکستان کا فائدہ ہو رہا ہے، لیکن پوری دنیا کو بھی فائدہ ہو رہا ہے، کیونکہ ماحول بارڈرز کو نہیں دیکھتا۔ اب آتے ہیں اگلی خبر پر۔ جب جو بائیڈن کو اقتدار ملا تھا تو جو بائیڈن کو بتایا گیا تھا کہ عمران خان کا مزاج کیسا ہے، کیسے انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بات کی تھی۔ اگر آپ نے پاکستان پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی تو عمران خان سب کھول کر رکھ دے گا، پچھلے حکمرانوں کی طرح ساری بدنامی اور سارے الزامات پاکستان کے سر پر نہیں لینے دے گا۔ تو جو بائیڈن نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم بات کریں گے تو ملٹری قیادت کے ساتھ بات کریں گے، لیکن وہاں بھی ان کو پتا چلا کہ جنرل باجوہ بھی عمران خان سے کم نہیں ہے۔ اب پاکستان سے اڈے لینے کے لیے پاکستان پر شدید پریشر ڈالا جا رہا ہے، اور اس سلسلے میں امریکہ سے پاکستان کو کال آئی۔ امریکی سیکرٹری نے وزیراعظم عمران خان کو کال کی، اور عمران خان نے کال لینے سے انکار کر دیا کہ ہم سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ کے ساتھ بات نہیں کریں گے، پاکستان کے وزیراعظم کے ساتھ بات کرنی ہے تو امریکی صدر کو خود بات کرنی ہوگی، اور امریکی صدر بات نہیں کرتا کہ کہیں بے عزتی نہ ہو جائے، جو حال ٹرمپ کا ہوا تھا وہ کہیں میرا بھی نہ ہو جائے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اسی امریکی صدر نے جب جو بائیڈن اقتدار میں آیا تھا تو انہوں نے سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان کے ساتھ بات کرنے سے انکار کر دیا تھا، اور ان کا کہنا تھا کہ امریکی صدر اگر بات کرے گا تو صرف اور صرف کنگ فیصل کے ساتھ بات کرے گا، محمد بن سلمان کے ساتھ نہیں، جس پر پوری دنیا کو ایک جھٹکا لگا تھا۔ اس سے بھی بڑا جھٹکا آج عمران خان نے پوری دنیا کو دیا ہے۔ آج سے پہلے پاکستان کے کسی بھی وزیر اعظم میں اتنی جرت نہیں تھی، اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ امریکہ کی کال کو مسترد کر کے اس قسم کا مطالبہ کرے۔ ان کی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ کی کال لینے سے انکار کر دیا ہے۔ آپ وہاں سے کنفرم کر لیں۔ انہوں نے کہا اگر پریزیڈنٹ بائیڈن مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں تو پروٹوکول یہ ہے کہ میں ان سے بات کروں گا، کسی اور لیول کے سیکرٹری سے میں بات نہیں کروں گا۔ یہ بات بڑی واضح ہے اور آپ امریکہ سے اس کو کنفرم کر لیں۔ آخری خبر بھی محب وطن پاکستانیوں کے لیے انتہائی قابل فخر ہے، کیونکہ ہم سب جانتے ہیں کہ عمران خان کے ارادے، ان کی نیت، ان کے کام کرنے کی رفتار سب کچھ بہت اچھا ہے، لیکن ان کی ٹیم تک ان کا ساتھ نہیں دیتی۔ بیوروکریسی تو بہت دور کی بات ہے، اور اس کے لیے عمران خان کو چاہیے تھا ایک مضبوط اقتدار، جو ان کو نہیں ملا، بلکہ اتنی کمزور حکومت ملی کہ ہر کوئی ان کو بلیک میل کرتا رہا، اور اس پر بھی عمران خان اپنے ہی وزراء کو کرپشن کے الزامات میں نکالتے رہے، اور عمران خان کی حکومت مزید کمزور ہوتی گئی۔ لیکن عمران خان کا جو انیشیٹو ہے کہ پاکستان میں اردو زبان کا راج ہو، اگر کسی کو انگریزی نہیں آتی تو اسے جاہل یا ان پڑھ نہ سمجھا جائے،
जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वो अपनी ज़बान में बात करते हैं, लेकिन पाकिस्तान में ख्वानदगी का मायार अंग्रेज़ी है। और यही वजह है कि हमारी आधी से ज़्यादा आबादी, बल्कि 80% आबादी हमारी चीज़ों को समझती ही नहीं है, क्योंकि वो चीज़ें अंग्रेज़ी ज़बान में होती हैं और हम इतना पीछे रह गए हैं। इसके अलावा कौमी लिबास, इमरान खान वो वाहिद लीडर हैं जो हर प्लेटफॉर्म पर, हर इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर कौमी लिबास में जाते हैं। तो ये चीज़ें बताने का आपको मकसद ये है कि हम जब से आज़ाद हुए हैं हम बरतानिया को फॉलो कर रहे हैं, हम अंग्रेज़ों को फॉलो कर रहे हैं, हमने अंग्रेज़ बनना है। आज बरतानिया के वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा है, इमरान खान को सैल्यूट करते हुए कहा है कि इमरान खान ने जो काम किया है 1 अरब दरख्त लगाने का, उस पर हम इमरान खान को सैल्यूट करते हैं और बरतानिया पाकिस्तान को फॉलो करेगा और बरतानिया भी इसी तरह से दरख्त लगाएगा। तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़े फ़ख्र और एज़ाज़ की बात है। पहली बार बरतानिया से इस किस्म का कोई बयान आया है कि बरतानिया पाकिस्तान को फॉलो करेगा, और पहली बार बरतानिया के वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान को सैल्यूट किया है। नाजरीन, आपकी सब के बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोज़ पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।